अस्सलाम वालेकुम। ये शरीफ खान का दुकान है? या वालेकुम सलाम। हाँ, ये शरीफ खान का दुकान है। तुम किधर से बात करते हैं मड़ा? खान भाई, मेरा एक दोस्त है, उसने मुझे आपका नंबर दिया, तो उसने कहा कि आप जूते सिलाई करते हैं। ये हमारा जूते का दुकान है, हम जूते सिलाई करते हैं। वो जूता नया भी बना के देते हैं, वो पुराना जूता को ठीक भी करके देते हैं। तुमको क्या कराना है हमको बताओ। खान भाई, मेरे पास ना तकरीबन 100-150 जोड़ा जो है ना उसका आर्डर है सिलाई करवाने के लिए। तो क्या आप इतना बड़ा आर्डर ले सकते हैं, सिलाई करके दे सकती हैं? ओए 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 ओए, माशाल्लाह, ये तो बहुत बड़ा ऑर्डर हो जाएगा। ये तो हम सिलाई करेगा तो पूरा महीना काम नहीं करेगा, बैठ के खाएगा। ये क्या मुश्किल है? तुम बोलो कब सिलाई करना है, तुम बताओ हमको। खान भाई, असल में ना मेरा बेटा है, तो उसकी शादी तैयार है। तो मैं चाहता हूँ कि जो ना हाथ के जूते जो हैं वो सिलाई करवा के ना जो हमारी पूरी फैमिली है, जो रिलेटिव हैं, उनको दूँ ताकि वो पहने। मतलब बाज़ारी मुझे पसंद नहीं है, वो टूट जाती है। ये बिल्कुल सही बोला। ये बाजार का जितना भी जूता आता है ये सारा 2 नंबर आता है। इसमें वैक्सीन लगाते हैं, वो पता नहीं क्या क्या लगा के देते हैं। वो खराब होता है, उसका सिलाई भी बड़ा बड़ा मशीन से करता है, वो सही नहीं होता। हम तुमको हाथ से सिलाई करके देगा, एकदम मजबूत सिलाई करके देगा। तुम बेफिक्र हो जाओ, तुम बस आर्डर तैयार करो, हम तुम्हारा जूते सिलाई करेगा। खान भाई, वो लेडीज़ के भी जूते आप सिलाई करते हैं या सिर्फ जेंट्स करती हैं? वो हमारा लेडीज का हो, बच्चा का हो, बच्ची का हो, बड़ा का हो, बूढ़ा का हो, कोई भी हो, साइज किसी साइज का भी होएगा, हम तुमको सिलाई करके देगा। बस अभी हमारा दिल करता है कि तुम्हारा काम करेगा। अच्छा खान भाई, वो ये है कि कितने दिनों में आप जूते सिलाई करके दे सकते हैं? मतलब 100 या 150 जोड़ा होगा सिलाई करने के लिए, तो मुझे टाइम बता दें, तो फिर मैं उस हिसाब से आपको आर्डर दे दूंगा, क्योंकि जूते का नाप भी करना है। तो नाप करके फिर आपको बताएंगे कि ये इतना इतना न जोड़ा है और इतना न साइज़ है। क्या आप लोग उसका डिज़ाइन वगैरह भी बना सकते हैं? जूता हम तुमको सिलाई करके दे सकते हैं, 2 महीने के अंदर सिलाई करके दे सकते हैं, 150 जूता इंशाल्लाह। बाकी डिजाइन मजाइन तुम जो भी कहेगा ना, हम वही डिजाइन लगाएगा। खान भी, वो चाइना का डिज़ाइन बना आता है ना, वो ऊपर लोग लगा देते हैं, गिल्लू के साथ लगा देते हैं, नहीं वो हमें नहीं चाहिए, हमें हाथ का डिज़ाइन चाहिए। यार हाथ का बना के देगा यार, तुम ऑर्डर दियो ना यार, कितना हम इंतजार करते। तुम ऑर्डर दियो, हम इंतजार में बस। तुम जैसा कहेगा हम वैसे ही बनाएंगे यार। ये क्या बात हो गया? ऑर्डर दियो, जल्दी करो। खान भाई, आर्डर देगा देगा, घबराओ नहीं। तुम कोई आर्डर देगा, तुमको फ़ोन किया है, तुम कोई आर्डर देगा, तुम्हारे से बात हो रहा है ना, क्यों इतना तुम परेशान होता है? मैं तुमको आर्डर देने से पहले मैं तो अपना तसल्ली करेगा कि तुम क्या क्या काम कर सकते हैं, कैसा कर सकते हैं, सही कर सकते हैं, नहीं कर सकते, फिर मैं आर्डर देगा ना। ऐसा थोड़ी मैं तुमको आर्डर दे देगा। ये तुम जैसा चाहेगा हम वैसे ही काम करेगा। तुम सिर्फ हमको ऑर्डर दे दो। हमारा दिल कर रहा है कि तुम्हारा काम करे, हम पूरा दुकान छोड़ देगा, तुम्हारा काम करेगा। अच्छा खान भाई, नहीं दुकान नहीं छोड़ो, दुकान में बैठ के काम करो तुम। दुकान को ये तो तुम्हारा रोज़ी का ज़रिया है ना, तो इसको तो तुम नहीं बंद करो। ये मेरा ऐसे ऐसे बड़ा ऑर्डर आएगा तो दुकान में कौन बैठेगा, कौन दुकान का किराया देगा? ऐसे बड़ा ऑर्डर तो मैं घर में बैठ के बना सकते हैं, मेरा दुकान का किराया बच जाएगा। ये सही बात करता हूँ। ऐसे ऑर्डर मिलेगा तो कितना फायदा होएगा मेरा। हाँ, तो बस ये है कि आप सामान शान इसका ले लें। तो इसका खर्चा वारा कितना आएगा, फ़ी जोड़ा आप कितने का सिलाई करके देंगे? कुछ कुछ हिसाब किताब बताओ ना। यार तुम कितना बात करते, तुम हमको बताओ सिलाई कब शुरू करेगा। हम बहुत एक्साइटेड हो गया तुम्हारा बात सुन के। हाँ, ये बस हमको सिलाई करना है। तुम जितना का कहेगा तुमको सिलाई करके देगा। खान भी, ऐसा थोड़ी होता है कि मैं आपको बोलूं मुझे 100 रुपये का एक जोड़ा सिलाई करके दोगे, आपको दे सकते हैं। यार 100 रुपए का तो धागा उसका नहीं आएगा यार। 100 रुपए का जोड़ा कैसे सिलाई करेगा? तो खान साहब, मैं वही आपको कह रहा हूँ कि आप मुझे बताएं क्या हिसाब किताब होगा सिलाई करने का, मतलब कितने पैसे से लेंगे, कम से कम मुझे बताएं, क्योंकि आर्डर बहुत बड़ा है। ये सामान वामान डाल के ना, हम तुम्हारे साथ क्या करेगा, ठेका करते हैं, जूते का ठेका करता है तुम्हारे साथ। ठीक है, हम तुमको सामान वाम सारा डाल के, ये फी जूता जो आएगा ना, हम तुमको 900 रुपए का सिलाई करके देगा। यार वाला हम तुमको कैसे बताएगा, हमको इसमें ज्यादा फायदा नहीं है। बस हम ये चाहते हैं कि ये काम हम करें, बस ये 150 जोड़ा है, हम इसका सिलाई करता है बस, और कुछ नहीं है। हाँ, तो तुम 900 में डन करो यार। अच्छा खान साहब, मैं अभी आपको बताता हूँ, मेरा बेटा है ना, ये इसका नाम है नवीद, नाम है इसका। तो ये अभी है 10 साल का। तो ये जो है ना कि 10 साल के बाद हम इसकी शादी करेगा। 10 साल का अभी है, 10 साल और लगेगा
اس کا شادی کے لیے 20 سال کا ہو جائے گا، ہم اس کا شادی کرے گا تو پھر میں آپ کا آرڈر دے گا. اچھا اچھا، یہ ابھی 10 سال کا ہے اور یہ تم اتنا ٹائم سے ہمارا دماغ خراب کر رہے ہیں. ابھی تمہارا 10 سال پڑا ہے، یہ بیٹا بڑا ہوئے گا نہیں ہوئے گا، جیے گا مرے گا، تم ہم کو ایسے دماغ خراب کرتے ہیں؟ عقل کا بات نہیں ہے تمہارا. خان صاحب میں تو سوچ رہا ہوں کہ آپ کو آرڈر دے دوں یار، یہ مطلب پہلے بتا دوں پھر، کیونکہ اتنا بڑا آرڈر ہے تو آپ کیسے سلائی کرے گا؟ یار میں اتنا خوش ہوگی، اتنا بڑا ہم کو آرڈر مل گیا، تم ہی سے بات کرتے. 10 سال تک کون انتظار کرے گا؟ کیا معلوم میں مرے گا، یہ مرے گا، وہی مرے گا، میرا دکان رہے گا نہیں رہے گا، کیا ہوئے گا؟ کیا الٹا بات کرتے ہیں ادھر؟ تم ہمارا فون کر کے ہمارا دماغ خراب کر دیا. یہ خان بھائی یہ آرڈر آپ کا پکا ہے، یہ آپ سے ہی سلائی کرائے گا، آپ ٹینشن نہیں لیں. کیا سلائی کرائے گا؟ تم ہمارا دماغ خراب کرا کر دیا. آدھا گھنٹہ ہو گیا بات کر کے، تم ریٹ لگا کے 850 میں جوتا ہو گیا اور سائز میں بنا کے دے گا، اور تم ابھی بولتا ہے 10 سال کے بعد اس کا کرے گا. دماغ خراب کر دیا تم نے یار. نہیں خان بھائی یہ آرڈر تو آپ کے لیے پکا ہے. یہ ہم کو نئی آرڈر مانگتا، ہم نئی سلائی کرے گا، خالی والی آرڈر نہیں مانگتا ہم کو. خان بھائی نہیں، یہ سلائی آپ نے ہی کرانا ہے، کیونکہ آپ کا مجھے پتا آپ بہت اچھے کام یا خاک ہمارا کام کرتے، ہم نہیں کام کرتا یار. ہم یہی دکان میں بیٹھ کے ادھر سلائی کرے گا، مشکل نہیں ہے، کوئی بات نہیں. ہم 100-200 دیڑھی کما لے گا، لیکن اتنا بڑا تم ہمارے ساتھ یار بات کر دیا. یا کچھ سوچو، تمہارا دماغ کام کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ خان صاحب میرا دماغ کام کرتا ہے، میں اس لیے آپ کو بول رہا ہوں کہ یہ آرڈر آپ سے ہی کام کروانا ہے. میں چاہتا ہوں کہ آپ اچھا سا کام کریں اور زبردست کام کر کے دیں، میرا پوری فیملی میں آپ کی بلے بلے ہو جائے. اور نہیں مانگتے بلے بلے، ہم کو نہیں بلے بلے مانگتے یار. پہلے بلے والے کو ووٹ دے کہ ہم بہت پریشان ہو گئے، پھر تم بلی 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 بولتے. ہم کو تمہارا کام نہیں کرنا، بس بات ہی دس ہے. خان بھائی اب تو میں نے سنا بڑے شریف ہیں، شریف خان ہے. یہ ہم نام کا شریف ہے، ہم کام کا جو ہے نا وہ بدماش ہے، ہمارا دماغ بھی بدماش ہے، ہم نام کا شریف ہے. تم ادھر ہوتے تو ہم تم کو ابھی ادھر مار دیتا، تمہارا گلا دبا دیتا، تم کو چھوڑتا نہیں. تم اتنا بڑا مذاق کرتا ہے. خان صاحب اب تو یار خام خام ہائپر ہو رہا ہے یار، آپ سے کام کروانا ہے، آپ کو بول رہا ہوں. وہ نہیں کام کر رہا تھی، تم فون بند کرو. میں والا ادھر فون کے بیچ میں سے جا کے نا ادھر تم کو پکڑ کے مارے گا. اتنا دماغ خراب ہو گیا میرا، حد ہوگی یار. بند کرو فون ابھی. تم ادھر میرے کو دوبارہ فون نہیں کرو، میں تم کو بتا رہا ہوں. 10 سال کون انتظار کرے گا؟ تمہارا بچہ بڑا ہوئے گا نہیں ہوئے گا، ہم مرے گا تم مرے گا، کون ادھر ہوئے گا؟ تمہارا دکان بھی نہیں ہوئے گا. ہے جو جائے یار کو بات کرنے کا، تم کیسا عجیب بات کرتا ہے؟ خراب دماغ خراب کر دیا. خان بھائی یہ آرڈر تو آپ کا پکا ہی ہے، یہ آرڈر میں نے آپ سے ہی کروانا ہے. اور یہ میں آپ کو بتا رہا، میں کہتا ہوں کہ میری فیملی میں کہیں جی خان صاحب کا جو نا کہ کمال ہوگی. وہ خان کمال نہیں ہے، خان شریف نہیں ہے، خان بدماش ہے. بس تم کو بولا ابھی اس کے اوپر بات نہیں کرو. تم کیوں بات کرتے؟ میرا دل کرتا ہے ادھر فون کے بیچ میں سے ہاتھ لے کے ادھر سے تم کو پکڑ کے لے کے باہر لے کے آ کے تم کو مارو. اتنا تم میرے ساتھ مذاق کرتا ہے. خان بھائی اتنا غصہ نہیں کرو یار، تم بات کر رہے، تمہارا منہ کا جتنا تھوک ہے وہ میرا منہ کے اوپر آ رہا ہے، اور سارا نسوار والا تھوک ہے. یہ ہم نسوار ابھی ڈالا بنی، تم کو تو کیسی لگ گیا ہے؟ تم ہم کو فون نہیں کرو، فون بند کرو. بس ابھی ہم تم کو یہ بات بتا دیتے ہیں، نہیں تو ہم ادھر ہی تمہارے پاس آ جائے گا، تم کو نہیں چھوڑے گا. بند کرو فون، ہم تو سے بات نہیں کرے گا. ہیلو ہیلو خان صاحب، شریف خان.